बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेसन नंबर 3, तनवीन। तनवीन लेसन सबक नंबर 3, तनवीन। तनवीन कहते हैं दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश। दो ज़बर हर्फ के ऊपर आएंगे, दो ज़ेर हर्फ नीचे आएंगे और दो पेश हर्फ के ऊपर आएंगे। इसको तनवीन कहते हैं। अब तनवीन वाले हर्फ को मुनव्वन कहते हैं। क्या कहते हैं? मुनव्वन। अब यहाँ पे दिया है अलिफ से लेके या तक के जितने हरूफ है, इन तमाम हरूफ को हरूफ तहज्जी कहते हैं, हम तो जानते हैं। अब इनके ऊपर हमें क्या करना है? दो ज़बर की तनवीन लगाकर पढ़ना है। और एक कायदा है इसके अंदर कि दो ज़बर की तनवीन के साथ हर्फ के साथ अलिफ लिखा जाएगा। ये अलिफ लिखने में आएगा, पढ़ने में आएगा नहीं। जैसे कि हम यहाँ पे देख रहे हैं, बा अलिफ दो ज़बर बन, ता अलिफ दो ज़बर तन, सा अलिफ दो ज़बर सन। तो ये जो अलिफ है लिखने में आएगा, पढ़ने में आएगा नहीं। ऐसे ही जब हम इसके ऊपर कुरान के अंदर दो ज़बर के ऊपर हमें रुकना होता है, दो ज़बर के अंदर रुकना होता है, दो पेश के ऊपर रुकना होता है। दो ज़बर के ऊपर जब रुकना होता है हमें, तो वहाँ पे हम देखते हैं अलिफ है तो वहाँ पे अलिफ पढ़ा जाता है। तो ये कायदा है, ये एक कायदा है जो हमें कुरान करीम में काम आता है। तो ये अलिफ लिखने में आता है, पढ़ने में आता है नहीं। तो हमें अलिफ से लेके या तक के ये हुरूफ को दो ज़बर के साथ कैसा पढ़ना है वो हमें सीखना है। और ये अलिफ लिखने में आता है, पढ़ने में आता है नहीं, उसको हमें जानना है। अब देखो यहाँ पे हमज़ा है, हमज़ा के ऊपर दो ज़बर दिया है, तो अब हम इसको किस तरह से पढ़ेंगे? हमज़ा दो ज़बर अन, बा दो ज़बर बन, ता अलिफ दो ज़बर तन, ता अलिफ दो ज़बर फन, जीम अलिफ दो ज़बर जन, हा अलिफ दो ज़बर हन, खो अलिफ दो ज़बर खन, दाल अलिफ दो ज़बर दन, दाल अलिफ दो ज़बर ज़न, रो अलिफ दो ज़बर रन, ज़ा अलिफ दो ज़बर ज़न, सीन अलिफ दो ज़बर सन, शीन अलिफ दो ज़बर शन, सोद अलिफ दो ज़बर सन, दोद अलिफ दो ज़बर वन, तो अलिफ दो ज़बर तन, ज़ो अलिफ दो ज़बर ज़न, आइन अलिफ दो ज़बर अन, गैन अलिफ दो ज़बर गन, फा अलिफ दो ज़बर फन, क़ाफ अलिफ दो ज़बर क़न, काफ अलिफ दो ज़बर कन, लाम अलिफ दो ज़बर लन, मीम अलिफ दो ज़बर मन, नून अलिफ दो ज़बर नन, हा अलिफ दो ज़बर हन, वाव अलिफ दो ज़बर वन, या अलिफ दो ज़बर यन। तो यहाँ पे अलिफ से लेके या तक के जितने हरूफ है, इन तमाम हरूफ को दो ज़बर की तनवीन के साथ हमें पढ़ना है। लिखने की शक्ल इस तरीके से होगी, जब भी हम उसको दो अलिफ के साथ, दो ज़बर के साथ लिखेंगे तो इस तरह से अलिफ के साथ लिखा जाएगा। लेकिन पढ़ा दो अलिफ, बा अलिफ दो ज़बर बन, बस इतना ही पढ़ेंगे। अब यहाँ पे कहते हैं ऊपर, ता ऊपर, यानी गोल ता होती है, हम लिखते हैं गोल ता। कायदे के अंदर हमने पढ़ा आखिर के अंदर गोल ता होती, तो गोल ता के ऊपर दो ज़बर मुकवा माटे अलिफनी ज़रूर होती नहीं। अब गोल ता है तो वहाँ पे हमें क्या है? अलिफ के साथ लिखा जाएगा नहीं, ये कहना चाहते हैं कि गोल ता के ऊपर दो ज़बर है तो वहाँ पे अलिफ होगा नहीं। अब इसी तरह से नवीन एटले नूननो उच्चारण करवो मूळाक्षरों ने दो ज़बर दो से दो पेश अलिफ મૂકવાથી તનવીનનો ઉચ્ચાર થાય છે। हमज़ा दो ज़बर अन, हमज़ा दो ज़ेर इन, हमज़ा दो पेश उन। ये कहना ये चाहते हैं कि दो ज़बर दो ज़ेर के साथ हमज़ा को किस तरह से पढ़ा जाएगा, इस तरह से मैंने आपको बताया। अरबी मूळाक्षरों ऊपर कसरा तनवीन लगावीने नीचे प्रमाणे पढ़ो। तो ये चैप्टर हम बाद में पढ़ेंगे, अभी ये पार्ट हम बाद में पढ़ेंगे। अभी हमें सिर्फ यहाँ पे एक कायदा याद रखना है कि दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को तनवीन कहते हैं। अब दो ज़बर की तनवीन हर्फ के ऊपर आती, ये हमें जानना है। अब दो ज़बर के साथ हमज़ा को किस तरह से पढ़ेंगे, जैसा मैंने आपको भी बताया, उसकी आवाज़ कैसे आएंगी? दो हमज़ा दो ज़बर अन, बा दो ज़बर बन, इस तरह से उसकी आवाज़ आएंगी तनवीन की। अब दूसरा कायदा ये है कि गोल ता होती है, समझ में
یہ تا، اسی طرح سے اخیر کے اندر گول تا ہوتی ہے تو اس گول تا کے ساتھ الف لکھا جاتا ہے نہیں، یہ ہمیں یاد رکھنا ہے۔ اب گول دو زبر تنوین کی آواز نون ساکن کی طرح ہوتا ہے، یہ ہمیں یاد رکھنا ہے۔ تو پارٹ اے کے اندر ہمیں اتنا ہی کام کرنا ہے کہ الف سے لے کے یا تک کے دو زبر کے ساتھ ہمیں اپنی نوٹ بک کے اندر لکھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہمیں ایک دعا لکھنی ہے، ایک دعا یاد کرنی ہے۔ دعا کیا ہے؟ دودھ پینے کے بعد کی دعا، اللہم بارک لنا فی وزدنا من، اللہم بارک لنا فی وزدنا من۔ ترجمہ، اے اللہ تو ہمارے لیے اس میں برکت دے اور زیادہ برکت دے، اے اللہ تو ہمارے لیے اس میں برکت دے اور زیادہ برکت دے۔ جب بھی ہم دودھ پیے، دودھ پینے کے بعد ہم کیا کریں؟ دعا مانگے۔ دودھ پینے کے وقت ہم دعا کریں، اللہم بارک لنا فی، اے اللہ اس میں برکت دے، وزدنا منہ، اور اس کو اور اس میں اور زیادہ برکت دے۔ تو یہ ہمیں مختصر سی دعا ہمیں یاد کرنی ہے۔ اس کے ساتھ ہمیں ایک حدیث یاد کرنی ہے، حدیث نمبر 4، السلام قبل الکلام۔ کیا ہے؟ السلام قبل الکلام۔ ترجمہ، بات کرنے سے پہلے سلام کرو۔ جب بھی ہم کسی سے بات کریں تو اس سے پہلے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ سلام کرنا چاہیے۔ تو اسی طریقے سے ہم کیا کریں گے؟ حدیث کو یاد کریں گے، السلام قبل الکلام، بات کرنے سے پہلے سلام کرو۔ نمبر 1، سلام کرنے سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے سلامتی ملتی ہے۔ یہ اس کی تشریح کی ہے، اس کو سمجھایا گیا ہے کہ سلام کرنے سے کیا فائدہ ہوتا ہے۔ دیکھو، سلام کرنے سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے سلامتی ملتی ہے۔ نمبر 2، سلام کرنے سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمتیں نازل ہوتی ہے۔ سلام کرنے سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے برکتیں نازل ہوتی ہے۔ سلام کرنے سے آپس میں محبت پیدا ہوتی ہے۔ جب کسی سے ملو تو پہلے خود سلام کرو، گھر اور کلاس میں داخل ہو تو سلام کرو۔ تو سلام کرنے کے فائدے بتائے کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی طرف سے سلامتی ملتی ہے، پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمتیں بھی نازل ہوتی ہے، اور سلام کرنے سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے برکتیں نازل ہوتی ہے۔ یہ 3 چیز تو بہت بڑی فائدے ہے۔ پھر اس کے بعد بتایا کہ سلام کرنے سے آپس میں کیا ہوتی ہے؟ محبت پیدا ہوتی ہے، ایک دوسرے کی دشمنی ختم، ایک دوسرے سے دشمنی ختم ہوتی ہے۔ پھر اس کے بعد کہا کہ جب کسی سے ملو تو پہلے خود سلام کرو۔ تو ہمارا فرض ہے ہم کسی سے مل رہے تو پہلے خود ہی سلام کریں۔ نمبر 6، گھر اور کلاس میں داخل ہو تو سلام کرو۔ ہاں، جب بھی ہم کلاس میں جائے یا گھر کے اندر داخل ہو تو پہلے کیا کرے؟ سلام کر کے ہی داخل ہو، اور گھر سے نکلے بھی سلام کرتے ہوئے ہی نکلے۔ اس کے بعد ہمیں ایک سوال جواب یاد کرنا ہے۔ سوال یہ ہے کہ قرآن کریم کس پر اتارا گیا؟ قرآن کریم کس پر اتارا گیا؟ دیکھو یہاں پہ، قرآن کریم کس پر اتارا گیا؟ جواب، قرآن کریم ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا گیا۔ قرآن کریم ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا گیا۔ تو ایک سوال جواب یاد کرنا ہے، ایک حدیث یاد کرنی ہے، اور ایک دعا، دودھ پینے کے وقت کی دعا ہمیں یاد کرنی ہے۔ اسی طرح سے ہمیں الف سے لے کے یا تک کے حروف کو اچھی طریقے سے دو زبر کے ساتھ پڑھنا ہے، اور پڑھنے کے بعد اس کو اپنی نوٹ بک کے اندر لکھنا ہے، یا چیپٹر ڈالنا ہے، سبق ڈالنا ہے، سبق نمبر ڈالنا ہے، تنوین لکھنا ہے، دو زبر کی تنوین کہاں پہ آتی ہے، دو زبر کی تنوین کہاں پہ آتی ہے، دو پیش کی تنوین کہاں پر آتی ہے، دو زبر، دو زیر، دو پیش کی تنوین والے حرفوں کو کیا کہیں گے، وہ ہمیں یاد رکھنا ہے۔ اور یہ الف جو لکھا جاتا ہے پڑھنے میں آتا ہے نہیں، یہ ہمیں یاد رکھنا ہے۔ فقط والسلام۔